रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूँ जुबारिया रहमान और उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। इस वीडियो को हम 2 पार्ट्स में करेंगे क्योंकि कल कुछ चीज़ें मिस हुई हैं, तो मैं चाहती हूँ कि तमाम तर तफसीलात इस केस से जुड़ी आपके सामने रखूं ताकि कोई भी चीज़ जो है वो मिस ना हो और तमाम इस केस से जुड़े हकाइक आप लोग तक पहुंचते रहें। नाज़रीन, आज आपको याद हो कि दरिंदों की जो पूरी फौज है उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिर से पेश करना था, उन पर फर्द जुर्म आयद होना थी। इसके अलावा कुछ इम्पोर्टेंट दरखास्तें उन पर फैसला सुनाना था जज अतर रब्बानी साहब ने। इसके अलावा कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें हुई हैं, वो क्या हैं कि आपको पता है बेसिकली जाहिर जाफर को अपने वकील का ही नहीं पता कौन है उनका वकील, क्योंकि अदालत में तो कल वो आए नहीं, आज भी वो नहीं आए। सेशन कोर्ट, फिर हाई कोर्ट और अब उनका केस सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। उनको लगता है कि शायद अदालतें उनके दुश्मन हैं कि एक बार आपको सेशन कोर्ट ने मुंह तोड़ जवाब दिया, हाई कोर्ट आपको मुंह तोड़ जवाब दे दिया और अब आप जो है वो इंसाफ के लिए, मुझे तो वैसे इनका ये इंसाफ का जो तकाजा है ये समझ ही नहीं आता। इंसाफ हम मांग रहे हैं नूर मुकद्दम के लिए, इंसाफ के मुस्तहिक वो है, आप लोग तो सजा के मुस्तहिक हैं, आप किस मुंह से अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। खैर, ये केस सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। थेरेपी वर्क्स की टीम कब जेल जाने वाली है इस पर भी बात करेंगे। 2 माह में कौन सा अब इम्पोर्टेंट फैसला होने वाला है। दरिंदे के वालिदैन ने जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी है। समझ नहीं आती इनको, ऐसा क्यों लगता है कि 2 बार जमानत मंसूख होने के बाद, मुस्तरद होने के बाद अब सुप्रीम कोर्ट इनको जमानत देगी। मुझे बस इनकी ये लॉजिक समझ ही नहीं आती कि क्या सोच के जो है वो पहले सेशन कोर्ट से इन्होंने मुंह तोड़ जवाब वसूल किया, फिर हाई कोर्ट ने इनकी जमानत जो है वो मुस्तरद की और अभी सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं। इनको यही लगता है कि जब ये जमानत पर रिहा हो जाएंगे तो उसके बाद अपना कोई अगला प्लान जो है वो इस सामने लाएंगे। ख्वाजा हारिस साहब फिर से मैदान में आ चुके हैं। उनको लगता है कि इस बार वो जमानत दिलवाने में कामयाब हो जाएंगे। आपको क्या लगता है इस बारे में कि ख्वाजा हारिस साहब क्या जो पॉइंट्स उन्होंने अब जो दरखास्त दायर की है सुप्रीम कोर्ट में, उसकी तफसीलात आगे चल के आपके सामने रखूंगी, वो सुनकर मुझे बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि ये लोग जमानत के मुस्तहिक हैं या ख्वाजा हारिस साहब इनको जमानत दिलवाने में कामयाब हो जाएंगे। एक ही नुक्ता उठा रहे हैं, बार बार उठा रहे हैं कि क्या पुलिस को इत्तला ना देना या बर वक्त इत्तला ना देना भी एआनत जुर्म है या मावनत जुर्म है। बेसिकली टर्म यूज़ होती है कि आपने किसी के जुर्म में उसका साथ दिया है, उसकी मदद की है, तो लॉ तो यही कहता है कि अगर आपने किसी के जुर्म में उसकी मदद भी की है तो आप बराबर के शरीक हैं उसमें। खैर, हाई कोर्ट का जो फैसला था जिसमें जमानत इनकी मनसूख होती है, मुस्तरद हो जाती है, दरख्वास्त खारिज कर दी जाती है, उसमें भी जस्टिस अता रब्बानी साहब ने यही कहा था कि आनत जुर्म भी उतना ही बराबर का शरीक है जितना कि उसमें मरकजी मुलजिम है। कातलों के वकील ने हाई कोर्ट के जज पर सवालिया निशान उठा दिया है कि आप अपने इख्तियारात से तजावुज़ कर रहे हैं। इनको लगता है कि अदालतें इनके दुश्मन बन चुकी हैं और अगर वो कोई भी फैसला इनके अगेंस्ट सुनाएंगी तो वो उनके इख्तियारात से तजावुज़ करना है। जाकिर जाफर और इस्मत आदम ने अब सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है, जमानत बाद गिरफ्तारी की दरखास्त दायर कर दी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला भी चैलेंज कर दिया है। अब जो दरखास्त दायर की गई है इसमें ख्वाजा हारिस साहब ने फिर चंद सवालात उठाए हैं, उसमें से कुछ एक की तफसीलात आपके सामने रखूंगी क्योंकि कानूनी पहलू इतने लंबे होते हैं, इतने बड़े होते हैं कि इसको अंडरस्टैंड करना और करवाना भी आसान काम नहीं है। तो इसमें से जो मेन पॉइंट्स हम उस पर बात करेंगे। खैर, पहला पॉइंट वही जो डे फर्स्ट से ये उठा रहे हैं, वो कहते हैं कि क्या वाकई की इत्तला ना देना भी एआनत जुर्म में आता है। भाई डेफिनेटली आता है ना। देखिए, आप कह रहे हैं कि एआनत जुर्म नहीं है, ये कैसे नहीं है? एक बात हमारे सामने है, बिल्कुल शीशे की तरह साफ है
کہ ذاکر جعفر نے اپنے بیٹے کی اس قتل میں معاونت کی ہے. جب کی ہے وہ بر وقت اگر پولیس کو بتا دیتے، اطلاع دے دیتے، نہ یہ قتل ہونا تھا، نہ آج ان کو جیلوں کے چکر کاٹنے پڑتے، عدالتوں کے چکر کاٹنے پڑتے، نور مقدم بھی زندہ ہوتی، کسی نہ کسی طرح سے صلح صفائی ہو ہی جاتی. جو بھی معاملہ تھا، وہ شادی کے لیے راضی نہیں ہو رہی تھی، آپ بیٹھ کر بات کرتے فیملیز آپس میں، یہ شادی کے لیے راضی نہ ہونا اس لڑکی کی اپنی مرضی ہے. اتنی بے دردی، اتنی درندگی سے اس کو قتل کر دینا، اور اب آپ سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ کیا اعانت جرم ہے. ان کی اتنے بڑے وکیل ہونے کے بعد بھی ان کی لاجک مجھے سمجھ نہیں آتی. پھر کہتے ہیں کہ جی کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے تعزیرات پاکستان کی دفعہ 107 کا غلط جائزہ لیا ہے. پتہ نہیں کون سا غلط جائزہ لے لیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ ہاتھ دھو کر کے پیچھے پڑ گئے ہیں. پھر کہتے ہیں جی ایسے شواہد بھی موجود نہیں جس سے والدین کو بیٹے کے قتل کے ارادے کا معلوم ہو. بڑی کوئی تھکی ہوئی بات ہے یہ کہ یار آپ ٹیم بھیج رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جا کے معاملہ سنبھالو، اور بالکل پتا تھا 2 دن سے نور مقدم ظاہر جعفر کے پاس تھی اور کہہ رہے ہیں کہ ایسے کوئی شواہد ہی موجود نہیں ہے. خیر شواہد اس سے بڑھ کے اور کیا ہوں گے کہ ذاکر جعفر کو مالی کال کرتا ہے، گارڈ کال کرتا ہے، طاہر ظہور صاحب کال کرتے ہیں تو وہ جی بڑے آرام سے اوکے کا سگنل دے دیتے ہیں. خیر شریک ملزم کے بیان پر درخواست ضمانت خارج نہیں کی جا سکتی کہ آپ کو معلوم ہے کہ ظاہر جعفر نے اعتراف کر لیا تھا کہ اس نے نور مقدم کا قتل کیا ہے، اور اس کے علاوہ جو خان سامہ تھا اس نے بھی کوئی ایسی ہی بات کی تھی. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر شریک ملزم کا بیان ہے اس پہ بھی درخواست ضمانت خارج نہیں کی جا سکتی تھی. فیئر ٹرائل بھی نہیں ہوا. فیئر ٹرائل تو ان کی نظر میں تب ہوگا کہ جب ان کو ریلیف ملے گا عدالتوں سے، ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی. تھراپی ورکس کو وہاں ثبوت مٹانے کے لیے بھیجنے کا ثبوت بھی کہیں موجود نہیں ہے. ان کا کہنا ہے کہ جو تھراپی ورکس کو حکم جاری کیا گیا تھا کہ وہاں جائیں اور معاملے کو سنبھالیں، تو اس چیز کا تو ثبوت کہیں موجود ہی نہیں ہے. پتہ نہیں شاید وہ انہوں نے کوئی گھر میں کوئی دیگ پکائی تھی اور تھراپی ورکس کی جو ٹیم ہے وہ شاید دیگ اٹھانے گئی تھی ان کی پکی ہوئی. 8 ہفتوں کے ٹرائل کی ڈائریکشن بھی پری میچور ہے. ہائی کورٹ کا جو فیصلہ اس پہ پڑے سوالیہ نشان اٹھا دیے انہوں نے، اور کہتے ہیں کہ موبائل ڈاٹا نہیں آیا تو اس سے کیا فیئر ٹرائل متاثر نہیں ہوگا. بھئی آپ موبائل ڈاٹا لانے کے بعد کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ نور مقدم وہاں خود گئیں؟ فرض کیا کہیں بھی ان کو ظاہر جعفر نے بلایا، وہ جاتی ہیں، لیکن اتنی بے دردی سے قتل کر دینا، اس کو آپ کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ ان کی یہ سوچ میری سمجھ سے باہر ہے. پھر وہ ساری کہانی لکھتے ہیں ڈے فرسٹ سے لے کے لاسٹ ڈے تک کہ اب تک کیا کچھ ہو چکا ہے. خان سامہ کو کال، ذاکر جعفر نے اس وقت فلانے کو کال، لیکن کال ریکارڈ موجود نہیں ہے، اور یہ بھی کہیں سے ثابت نہیں ہو رہا کہ کس کو کیا آرڈر دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے اور میرے جو موکل ہیں ان کو ضمانت پر رہا کیا جائے. عجیب سٹوری ہے ان کی، عجیب سی گردان ہے کہ بڑے ہی یہ کہا جائے معصوم ہیں ذاکر جعفر، عصمت آدم، اور ان کو ضمانت ملنی چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا یہ لوگ ضمانت کے حقدار ہیں؟ کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا. اس کیس کے حوالے سے جو دوسرا اہم پوائنٹ ہے وہ میں پارٹ 2 میں آپ کے سامنے رکھوں گی، وہ بھی ضرور سنیے گا اور فیصلہ کیجیے گا ان درندوں کے مستقبل کا.